अस्सलाम वालेकुम जी। सेहत और सियासत की एक और एपिसोड के साथ हम आपको खुशामदीद कहते हैं और आज हम बात करेंगे ज़ायबितीज़ के बारे में। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल चाल है? अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। आप सुनाएं। बिल्कुल ठीक ठाक। और आप सबको भी अस्सलाम वालेकुम। और एपिसोड नंबर 2 के साथ हाजिर हैं और इस पे आज इंशाल्लाह बात करेंगे डायबिटीज़ के ऊपर। और आगे भी फ्यूचर में डायबिटीज़ के ऊपर छोटे छोटे क्लिप्स आएंगे जिसमें डिटेल में डायबिटीज़ के बारे में मालूमात होगी उन लोगों के लिए जिनको ऑलरेडी डायबिटीज़ हो चुकी है। ये जो वीडियो है हमारी, इसका मकसद बेसिकली जो डायबिटीज़ की अवेयरनेस है कि शुगर क्या है, डायबिटीज़ क्या है और इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स क्या हैं, इसकी ट्रीटमेंट क्या है, उससे मुतल्लिक एक क्विक इन्फॉर्मेशन। सबसे पहले तो हम शुक्रिया अदा करेंगे उन लोगों का जिन्होंने हमारी वीडियो को देखा है और सब्सक्राइब किया है, और आप हमारा इस तरह ही साथ देते रहें। इंशाल्लाह ताला आपको पॉजिटिव वीडियोस अबाउट क्रॉनिक डिजीज़ के बारे में बताते रहेंगे, जैसे कि शुगर के बारे में आज बात करेंगे। डॉक्टर, सबसे पहले तो हमें जिस तरह शुगर क्या है और इसकी इकसाम क्या है। अगर हम बहुत सादा लफ्ज़ों में बात करें तो शुगर बेसिकली दो तरह की है, टाइप 1, टाइप 2। टाइप 1 डायबिटीज़ का जो हिस्सा है वो बहुत कम है, 4 to 5% लोगों में टाइप 1 डायबिटीज़ होती है, तो इसलिए हम उस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे। आज की जो मेन वीडियो का मकसद है वो टाइप 2 डायबिटीज़ होगी। टाइप 2 डायबिटीज़ वो है जो आमतौर पे अराउंड 25-30 की एज में जाके स्टार्ट होती है। यूजुअली आपकी फैमिली से आप में ट्रांसफ़र हो रही होती है और इसमें बेसिकली बीमारी लबलबे की है। लबलबा कमज़ोर हो रहा होता है वो टाइम, उसमें कुछ ऐसे चेंजेस आ रहे होते हैं मॉलिक्यूलर लेवल पे जिसके साथ वो कमज़ोर हो रहा होता है। तो उसमें लबलबा बेसिकली एक ऐसा हार्मोन बनाता है जिसको हम कहते हैं इंसुलिन, और शुगर बेसिकली इंसुलिन की कमी है। अब वो कमी क्या असल में है कि लबलबा कमज़ोर हो गया है, या आपके अंदर इंसुलिन मौजूद है लेकिन वो काम नहीं कर पा रही, जिसको इंसुलिन रेजिस्टेंस कहते हैं, या वो कोई और वजह है जिसकी वजह से आपकी शुगर कंट्रोल नहीं हो पा रही। लेकिन ये पूरा स्पेक्ट्रम डायबिटीज़ में शुगर कहलाता है। डॉक्टर साहब, सबसे पहले हमें शुगर के बारे में आपने बताया, इसकी जो तारीफ है, इसकी किस इकसाम है। अब इसमें शरह पाकिस्तान की पॉपुलेशन के अंदर कितनी है कि शरह से ये फैल रही है और ये कितनी खतरनाक है? तो फरहान साहब, अभी लास्ट वीक मैंने एक सिम्पोजियम अटेंड किया था डायबिटीज़ के रिलेटेड, और उसमें लेटेस्ट डाटा शेयर किया गया और उसमें पाकिस्तानी डाटा भी शेयर किया था, जिसमें एक सर्वे के मुताबिक पाकिस्तान में हर चौथे बंदे को डायबिटीज़ है। अच्छा, दैट मीन्स मोर देन 25% ऑफ द पॉपुलेशन, हर चौथा बंदा अगर डायबिटिक है तो इट मीन्स के 25% लोगों को शुगर है। और मेरे ख्याल में, क्योंकि सर्वे में यूजुअली बहुत कंट्रोल्ड इन्वायरमेंट में किए जाते हैं, तो अगर आप रियलिटी देखेंगे तो शायद इससे वर्स है। जो हम अपने क्लिनिक्स पे फेस कर रहे हैं, जो हम अपने हॉस्पिटल में फेस कर रहे हैं, मेरे ख्याल में हर तीसरे बंदे को कम से कम पाकिस्तान में शुगर होगी। लेकिन अगर हम डाटा के थ्रू जाएं तो हर फोर्थ इंडिविजुअल को शुगर है। बात यह है कि आवाम को ये मनाना कि उनको कोई बीमारी हो चुकी है और वो आपको पता मानते ही नहीं है इसके बारे में कि हमें शुगर हो चुकी है या बीपी हो चुका है, कोई और बीमारी हो चुकी है। अच्छा, अब सबसे पहले तो हम आवाम को ये बताएं कि ये बीमारी किन रिस्क फैक्टर्स की वजह से, डायबिटीज के रिस्क फैक्टर्स क्या हैं? तो फरहान साहब, इसमें जो बिगेस्ट रिस्क फैक्टर है, जिस रिस्क फैक्टर को आप चेंज नहीं कर सकते, वो तो विरासत है जी, जो जेनेटिक्स। ठीक है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट रिस्क फैक्टर तो यही कि अगर आपकी फैमिली में डायबिटीज़ एग्जिस्ट कर रही है, आपके मदर में, फादर में, तो काफ़ी चांसेस हैं कि बच्चों में वो ट्रैवल डाउन करेगी। देन सेडेंटरी लाइफस्टाइल, कि अगर आप ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हो, बहुत ज़्यादा सुस्त हो और अपना वजन बढ़ा रहे हैं, ओबेसिटी इसका एक रिस्क फैक्टर है जी। फिर उसके अलावा डिफरेंट वायरल इन्फेक्शंस हैं जिनके साथ लबलबे की डिजीज़ हो जाती है और उसमें लबलबा ख़राब हो सकता है, दैट कैन लीड टू डायबिटीज़। और फरहान साहब, मोटे जो हमारे आम आवाम के समझने के लिए, उनमें सबसे ज़्यादा तो यही कॉमन है। लेकिन इधर मैं एक छोटी सी चीज़ की बात करना चाहूँगा जो कि बहुत बड़ा इम्पैक्ट है जिसका, वो फैटी लिवर है। फैटी लिवर है या फिर मेटाबॉलिक सिंड्रोम है। बेसिकली ये अगर आपके खुराक में लिपिड्स का, फैट्स का, ऑयल का, चिकनाई वाली चीज़ों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है जी, और आप कोई खास एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते हैं, तो उससे आपके जिगर की एफिशिएंसी खराब होती है, उस पर चर्बी आ जाती है जिसको फैटी लिवर बोलते हैं, एंड अल्टीमेटली उसका भी लिंक डायबिटीज़ के साथ है। और वो देखने में आ रहा है कि हमारी कॉमन प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा उसका शरह बढ़ती जा रही है जी। और बेसिकली ऐसे मरीज को शुगर होती नहीं है, बट वो प्रेजेंट एज डायबिटीज़ करेगा, क्योंकि उसका वो मैकेनिज्म, इंसुलिन रेजिस्टेंस बढ़ जाती है। इंसुलिन होती है उन लोगों में लेकिन वो काम नहीं कर पाती।
تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ بیماری ہے, اس کے اوپر بھی ضرور میں بہت جلد ہم اس پہ بات کریں گے, لیکن کہنے کا مطلب کہ یہ بھی ایک بہت امپورٹنٹ رسک ہے. ڈاکٹر صاحب اب ہمارا اگلا سوال یہ ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ پھر اب اس سے بچا کیسے جا سکتا ہے, اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں. جی, تو فرحان صاحب اس کا جو دیکھنے میں آیا نا کہ ڈائبٹیز اگر آپ ایک خاص ٹائم پہ پکڑ لیتے ہیں مریض کی, کہ آپ کو اندازہ ہو گیا کہ یار یہ بندے کو شوگر ہو گئی ہے یا یہ ہونے جا رہی ہے, جس کو ہم پری ڈائبیٹک بولتے ہیں. پری ڈائبیٹک شوگر کی وہ رینج ہے, آپ کی شوگر پوری طرح اتنی خراب نہیں ہوتی کہ آپ دوائی استعمال کریں اور ٹھیک بھی نہیں ہوتی کہ آپ کو میں نارمل کہہ سکیں. تو آپ اس درمیان میں جو لنگر آن کر رہے ہو وہ پیریڈ میں, وہ پیریڈ ہے, اس کو ہم کہتے ہیں پری ڈائبیٹک فیز. اگر آپ کے پاس مریض اس پری ڈائبیٹک فیز میں آ گیا اور آپ اس کو لائف سٹائل مینجمنٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں, تو دیر آر 100% چانسز کہ آپ کی ڈائبٹیز ریورسل کی طرف جائے گی. اور نہ صرف وہ ریورسل کی طرف جائے گی, اگر آپ اپنا ایک لائف سٹائل اس میں مینٹین رکھتے ہیں تو یہ دیکھنے میں آیا کہ بہت زیادہ مریضوں کی تعداد ایسی ہے جو ڈائبٹیز ہونے سے بچ جاتے ہیں کئی سال, کئی دفعہ پوری زندگی بھی شاید. لیکن میں ایسے پیشنٹس اپنی پرسنل پریکٹس میں دیکھ چکا ہوں جو 5 سال 6 سال 7 سال 10 سال تک بھی بغیر کسی میڈیسن کے صرف لائف سٹائل کے ساتھ اپنی ایک روٹین لے کے چلتے ہیں, اپنا لائف سٹائل بہتر کرتے ہیں. اس سے کیا ہے کہ وہ پری ڈائبیٹک فیز سے نارمل فیز میں چلے جاتے ہیں. اور ایون اگر ڈائبیٹک ہو بھی گئے ہیں, اگر ان کی شوگر اس لیول پہ آ رہی ہیں کہ ان کو کہہ سکتے ہیں کہ ڈائبیٹک رینج ہے, تو بہت دیر تک آپ اپنی شوگر کو مینٹین کر سکتے ہیں ڈائٹ اور ایکسرسائز کے ساتھ. اگر آپ پہلے دن سے جب آپ کو پتہ چل گیا تو یو ہیو ٹو بی آن یور ٹوز, اور آپ اس کو ایک طریقے سے مینیج کرنا شروع کریں, تو بالکل آپ دوائی کے بغیر شوگر کنٹرول کر پاتے ہیں. اس کو ڈائگنوسس کیسے کرتے ہیں؟ شوگر کو ڈائگنوز کرنے کے لیے آپ کے پاس 3 کرائٹیریاز ہیں ایکچولی. اور فرسٹ کرائٹیریا جو سب سے زیادہ کامنلی آج کل یوز کیا جا رہا ہے وہ HbA1c ٹیسٹ ہے. HbA1c ٹیسٹ میں بیسیکلی آپ کی ڈائبٹیز کی 3 مہینے کی جو شوگر ریڈنگز ہیں ان کی ایک ایوریج نکلتا ہے, ایک نمبر آتا ہے جس سے ہمیں آئیڈیا ہو جاتا ہے. تو اس کی رینجز ہیں, اگر سیف ٹو سے کہ 6.5 یا اس سے ابو آپ کی رینج ہے تو یو آر اے ڈائبیٹک انفارچونیٹلی. لیکن اگر آپ کی 6.5 سے 5.5 کے درمیان میں لنگر آن کر رہی ہیں تو یو آر پری ڈائبیٹک. ڈفرنٹ لیبس کا تھوڑا سا اس میں رینجز میں تھوڑا ڈفرینس ہے, بٹ جو آسان لفظوں میں یاد رکھنے کے لیے کہ 6.5 از دا کٹ آف فار موسٹ آف دا لیبس. تو جو دوسرا طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم آپ کے پیشنٹ کی شوگر چیک کر سکتے ہیں. اگر اس کی فاسٹنگ یا خالی پیٹ شوگر ایک موقع پہ 126 سے زیادہ اور اس کے بعد نیکسٹ ڈے آپ دوبارہ چیک کرتے ہیں خالی پیٹ اور پھر وہ 126 سے زیادہ ہے, تو اس پیشنٹ کو آپ سیفلی کہہ سکتے ہیں کہ وہ ڈائبیٹک ہے. سو ایک دفعہ سے زیادہ شوگر کی ریڈنگ 126 سے اوپر وہ خالی پیٹ. سیکنڈ کہ اگر کھانے کے 2 گھنٹے بعد کی شوگر ہے, اگر وہ ایک موقع سے زیادہ دفعہ 200 سے زیادہ آ چکی ہے ملی گرام پر ڈیسی لیٹر, تو پیشنٹ کو ڈائبٹیز ہے انفارچونیٹلی. اس کے علاوہ کچھ ٹیسٹ ہیں جس طرح فاسٹنگ گلوکوز ٹالرنس ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اور گلوکوز ٹالرنس ٹیسٹ اس میں ہم مریض کو پہلے خالی پیٹ شوگر چیک کرتے ہیں اس کی, پھر اس کو تھوڑی سی چینی کھلا کے اس کو 1 گھنٹے کے بعد شوگر چیک کرتے ہیں, پھر 1.5 گھنٹے کے بعد. تو وہ تھوڑا سا ٹیکنیکل ہے, عام بندے کے لیے اس میں کوئی خاص فائدہ نہیں ہے, وہ اس کے لیے ویسے بھی ہاسپٹل سیٹ اپ چاہیے ہوتا ہے. تو یہ جو 2 طریقے HbA1c اور فاسٹنگ اینڈ رینڈم بلڈ گلوکوز لیولز, اس کے ساتھ ہم شوگر ڈائگنوز کرتے ہیں. بعد ہم آتے ہیں اس کی مینجمنٹ کی طرف. مینجمنٹ میں کیا کیا ہم اس میں مینج کیسے کر سکتے ہیں؟ سو فرحان صاحب, کیونکہ ایک معلوماتی ویڈیو ہے تو میں بہت زیادہ تو اس کی کہ اس میں کیا دوائی لے سکتے ہیں یا کیا دوائی نہیں لے سکتے, انسولین لگانی یا نہیں لگانی, اس پہ بہت زیادہ بحث تو میں نہیں کروں گا. لیکن یہ بات میں ضرور پروپیگیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی جلدی آپ لائف سٹائل مینجمنٹ اور اپنی اوور آل زندگی کی روٹین بہتر کر لیتے ہو, کھانے پینے کا طریقہ بہتر کر لیتے ہو, تو کافی دیر تو آپ دوائی کے بغیر کام چلا سکتے ہیں. 35 سے 45 منٹ کی ڈیلی برسک واک اور ایک مناسب متوازن غذا, یہ اس چیز کی گارنٹی ہے کہ آپ کی کافی دیر شوگر بغیر کسی دوائی کے گزر سکتی ہے. لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس لائف سٹائل پہ آئے کب ہیں. اگر تو آپ کو شوگر کا پتہ چلتے ساتھ ہی آپ فوری طور پہ اس لائف سٹائل کو اپنے سوئچ کیا ہے, ایک ہیلدی لائف سٹائل کی طرف آئے ہیں, تو ڈیفینیٹلی آپ دوائی کے بغیر کافی ٹائم نکال سکیں گے. لیکن اگر آپ 10-15 سال سے ڈائبیٹک ہیں تو انفارچونیٹلی اتنی دیر میں, اور آپ نے اس کے لیے کوئی خاص فکر نہیں کی ہے, تو انفارچونیٹلی ایسے پیشنٹس میں لائف سٹائل مینجمنٹ تو لازمی ہے ہی ہے, لیکن ان کو کوئی نہ کوئی میڈیسن یا انسولین ساتھ استعمال کرنی پڑے گی. صحیح. شوگر کے بارے میں بڑے بہترین طریقے سے آج ہمیں معلومات ملی ہیں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی اس کے فوائد حاصل ہوں گے.
इंशाल्लाह ताला फ्यूचर में भी हम इसी तरह की क्रॉनिक डिजीज़ के बारे में मालूमाती वीडियोस लेके आते रहेंगे, हमें सपोर्ट करते रहें और सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह ताला फिर आपसे अगली वीडियो में एक और क्रॉनिक डिजीज़ के साथ मुलाकात होगी। मुझे इजाज़त दीजिए जी। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ, और इंशाल्लाह जल्द अगली वीडियो के साथ हाजिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह हाफ़िज़।